क्या बकरी शेर को डरा सकती है या फिर शेर बकरी को खा सकता है? और क्या बकरी को शेर पर यकीन कर लेना चाहिए कि वो बकरी का दोस्त है, या फिर शेर बकरी के लिए सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार है? तो आइए 3 कहानियां आपको सुनाती हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको इनका जवाब मिल जाएगा। तो चलिए आइए। ये एक होशियार बकरी और शेर की कहानी है, जहां बकरी अपनी अक्लमंदी से अपनी जान बचाती है। एक बार एक बकरी बारिश से बचने के लिए एक गार में छुप गई, जहां एक शेर मौजूद था। बकरी ने डरने की बजाय शेर को डराया कि वो बकरियों की मलका है और दिन में 2 शेर खाती है। आइए अब असली कहानी की तरफ। शेर और बकरी की कहानी। किसी जंगल में एक शेर रहता था। एक दिन जोरों की बारिश हो रही थी, तो एक बकरी बारिश से बचने के लिए एक गार में जा घुसी। बदकिस्मती से वो गार शेर का था। शेर ने बकरी को देखा तो सोचा कि इसे खाया जाए, लेकिन बकरी बहुत होशियार थी। इसने देखा कि शेर इसे खा सकता है, तो उसने एक तरकीब सोची। बकरी ने शेर को देखकर कहा, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? क्या तुम्हें नहीं मालूम कि मैं बकरियों की मलका हूँ? मैं रोजाना 2 शेर खाती हूँ। शेर का रद्दे अमल क्या हुआ? शेर जो अपनी ताकत पर नाज करता था, बकरी की ये बात सुनकर डर गया। इसने सोचा कि ये तो कोई बहुत खतरनाक जानवर है। इसका नतीजा क्या हुआ? शेर अपनी जान बचाने के लिए वहां से भाग निकला। इस तरह बकरी ने अपनी अक्लमंदी से अपनी जान बचा ली। इखलाकी सबक: अक्ल ताकत से ज्यादा अहम है। तो देखिए, साबित हो गया ना कि बकरी शेर को डरा सकती है और अपनी अक्ल से अपनी जान बचा सकती है। शेर और बकरी पार्ट 2। एक दफा का जिक्र है कि किसी जंगल में एक शेर रहता था और इसी जंगल में एक बकरी भी रहती थी। इन दोनों की आपस में काफी गहरी दोस्ती थी। दोनों हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे थे, मस्तियां करते, इधर उधर घूमते फिरते। एक दिन कुछ हुआ यूं कि शेर को बहुत ज्यादा भूख लग गई। इसने शिकार करने की काफी कोशिश की, लेकिन इसे शिकार ना मिला। फिर वो मायूस होकर बकरी के पास आया और इसने बकरी से पूछा, मुझे बहुत भूख लगी है, क्या तुम्हें किसी शिकार के बारे में मालूम है? बकरी ने कहा, नहीं, मैं किसी शिकार के बारे में नहीं जानती हूँ। बेहतर है कि आप इधर उधर शिकार को तलाश कर लो। शेर ने कहा, मुझे बहुत सख्त भूख लगी है, मैं बर्दाश्त भी नहीं कर सकता और मेरे में इतनी सकत भी नहीं कि मैं इधर उधर घूम फिर के शिकार को तलाश करूं। इसलिए मुझे किसी शिकार के बारे में बताओ, वरना मैं तुम्हें खा जाऊंगा। बकरी ने कहा, लेकिन मैं तो तुम्हारी दोस्त हूं, तुम मुझे कैसे खा सकते हो? शेर ने कहा, जब भी मुझे भूख लगती है शेर ने कहा, जब भी मुझे भूख लगती है तो मैं अपने दोस्त को भी नहीं छोड़ता और अपनी भूख की वजह से इसे भी खा जाता हूँ। ये कहकर शेर ने बकरी पर हमला कर दिया और इसने फौरन बकरी को खा लिया। हमें पता चला कि दुश्मन से कभी भी दोस्ती नहीं करनी चाहिए। दुश्मन कभी भी दोस्त नहीं हो सकता। दुश्मन दुश्मन ही रहता है। एक बकरी
اور شیر پارٹ 3۔ کسی جنگل میں ایک بکری بہت بے فکری سے ادھر ادھر گھوم رہی تھی۔ اسے کسی چیز کی کوئی بھی فکر نہیں تھی۔ ایک کوے کو بہت حیرت ہوئی اور وہ بکری سے پوچھنے لگا، تمہیں کسی سے خوف کیوں نہیں ہے؟ بکری نے کہا، بھائی میرے بے فکری کا سبب یہ ہے کہ کچھ عرصہ پہلے ایک شیرنی نے 2 بچے دیے اور وہ 2 بچوں کو چھوڑ کر مر گئی تھی۔ میں نے ان پر ترس کھا کر اپنے دودھ پہ پال کر انہیں پروان چڑھایا۔ اب وہ جوان ہیں اور انہوں نے جنگل میں اعلان کر رکھا ہے کہ ہماری بکری ماں کی طرف کوئی میلی آنکھ سے نہ دیکھے۔ سو اب کسی بڑے خونخوار جانور میں بھی یہ ہمت نہیں کہ مجھ پہ ہاتھ ڈالے۔ کسی چھوٹے موٹے جانور کا ذکر ہی کیا۔ کوے نے سوچا، کاش مجھے ایسی نیکی کرنے کا موقع ملے اور پرندوں کی دنیا میں مجھے بھی احترام حاصل ہو جائے۔ وہ یہی سوچتا ہوا اڑتا جا رہا تھا کہ اس نے نیچے دیکھا، ایک چوہے کو ڈبکیاں کھاتے ہوئے پانی میں دیکھا۔ وہ فوراً نیچے اترا اور چوہے کو دریا سے نکال لایا اور ایک بڑے پتھر پر لٹا کر اپنے پروں سے ہوا دینے لگا تاکہ وہ خشک ہو جائے۔ جوں ہی چوہے کے حواس بحال ہوئے، کوے کے پر کترنے شروع کر دیے۔ کوا بیچارہ نیکی کی دھن میں مگن تھا اور چوہا اپنی کارگزاری میں مصروف۔ اتنی دیر میں وہ خشک بھی ہو چکا تھا، لہٰذا اس نے اپنے بل کی طرف دوڑ لگا دی۔ کوا نیکی کر کے بہت موج میں تھا۔ اسی موج میں اس نے لمبی اڑان بھرنے کی کوشش کی، مگر منہ کے بھل زمین پر آ پڑا اور اڑنے سے معذور ہو کر زمین پر اچھلنے اور گھسٹنے لگا۔ اس نے بہت کوشش کی مگر منہ کے بل زمین پر آ پڑا اور اڑنے سے معذور ہو کر زمین پر ہی اچھلنے اور گھسٹنے لگا۔ اتفاقاً بکری ادھر سے گزری تو پوچھنے لگا، بھائی کوے تم پہ کیا افتاد آن پڑی؟ وہ غصے سے بولا، یہ سب تمہارا کیا دھرا ہے۔ تمہاری باتوں سے متاثر ہو کر میں نے نیکی کمانے کی کوشش کی، نیکی کے چاہ میں چوہے کی جان بچائی، مگر وہ میرے پر ہی کتر بھاگا۔ بکری ہنس پڑی اور کہنے لگی، بے وقوف، اگر نیکی ہی کرنی تھی تو کسی شیر کے بچے کے ساتھ کرتے۔ چوہے کا بچہ تو اپنا چوہا پن ہی دکھائے گا۔ بدذات اور بد نسل کے ساتھ نیکی کرنے والے کا وہی ہوتا ہے جو تمہارا ہوا ہے۔ موتی چگنے والے کے ساتھ ہنس نہیں بن جاتے اور کھارے پانی کے کنویں میں میٹھا ڈالنے کے بعد بھی کھارے ہی